बिजली सार्फिन को एक और झटका देने की तैयारियां। जुलाई से सार्फिन पर 1000 रुपए तक फिक्स चार्जेस लगाने का फैसला। 301 से 400 यूनिट तक 200 रुपए चार्जेस लगेंगे। 401 से 500 यूनिट तक 400 रुपए, जबकि 501 से लेकर 600 यूनिट तक 500 रुपए इजाफी चार्जेस होंगे। 601 से 700 यूनिट वालों पर 800 रुपए चार्जेस डालने का फैसला। 700 यूनिट से ज्यादा इस्तेमाल करने पर 1000 फिक्स चार्जेस होंगे। ग्रीन डेवलपमेंट प्रोग्राम अदम तवज्जो की नज़र। वर्ल्ड बैंक ने फंड्स रोक लिए, महकमा माहौलियात ने टारगेट ताहाल मुकम्मल न किया। आलमी बैंक ने 1 अरब 39 करोड़ की किस्त रोक ली। DLI 8 मुकम्मल न हुआ तो मुस्तकबिल में मिलने वाले फंड्स भी रुकने का खदशा है। क्लिनिक ऑन व्हील, सिर्फ 7% मरीजों का डाटा दुरुस्त निकला। 16% मरीजों ने अद्वियात के पैसे मांगने की शिकायत दर्ज कराई। 50% मरीजों का टेस्टों के पैसे वसूल करने का शिकवा। फीडबैक के लिए आने वाली रिपोर्ट में इंकिशाफ। यंग डॉक्टर सरापा एहतजाज। सरकारी अस्पतालों में इलाज बंद। गंगाराम सर्विसेज, जनाब, PIC चिल्ड्रन अस्पताल के आउटडोर में इलाज मुआवजा मुअत्तल। मियो अस्पताल में भी OPD पर्ची काउंटर बंद होने से मरीज परेशान। नर्सेज और पैरामेडिक्स का जनरल अस्पताल की OPD में एहतजाजी धरना। सदर PM में प्रोफेसर अशरफ निजामी का साहिवाल खानेवाल वाक़या की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। पंजाब भर में दफा 144 फौरी नाफिज। जलसे, जुलूस, रैलियां, धरने, एहतजाज पर पाबंदी लगा दी गई। पाबंदी 7 रोज के लिए लगाई गई। महकमे दाखिला के मुताबिक पाबंदी का इतलाक दहशत गर्दी के खतरात के पेश नजर किया गया। इंतजामिया हुक्मनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाएगी। उधर दफा 144 का निफाज लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। सियासी जमातों के इज्तिमात पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती, दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़। गारमेंट सिटी कहाँ बनेगा, जगह कौन सी मौजू रहेगी? मंसूबे की तकमील के लिए मजीद 2 मुकामात की निशानदही। सुंदर स्टेट और कायदे आजम बिजनेस पार्क के नाम सामने आ गई। महकमा सनत व तिजारत ने रावण के बजाय दीगर मुकामात की राय दी थी। हतमी फैसला पंजाब हुकूमत करेगी। कमर्शियल और रिहायशी जायदादों की कीमत एक बराबर। टैक्स से बचने के लिए जायदाद की कीमतों को बराबर रखने का इंकिशाफ। बुलंदो बाला अमारात, शॉपिंग मॉल्स, शादी हॉल्स को टैक्सों में मुबैना रायत दी गई। RTOs को 24 जुलाई तक जायदादों की नई कीमतों के नोटिफिकेशन की सिफारिश। हायर एजुकेशन कमीशन के अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। यूनिवर्सिटीज की जानिब से 2 साला BA, BSc प्रोग्राम्स में दाखिले जारी। कमीशन 2 साला डिग्री प्रोग्राम्स की डिग्रियों को रद्द करेगा। तुलबा 2 साला प्रोग्राम्स में दाखिला ना लें, नया अलर्ट जारी कर दिया गया। महंगाई या मामला कुछ और। प्राइवेट स्कूल से 40 लाख तुलबा निकल गए। ऑनलाइन पोर्टल पर हैरान कुन इंकशाफात। स्कूलों की तादाद बढ़ी, तुलबा और असातिज़ा की तादाद में कमी रिकॉर्ड। तमाम साल जून में स्कूलों की तादाद 1 लाख से जायद हो गई। तुलबा की तादाद 1 करोड़ 19 लाख रह गई। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड ने O लेवल हिस्ट्री की किताब पर पाबंदी लगा दी। छापे गए निसाब से मुतल्लिक ऑनलाइन सार्फिन ने शकूक व शुबहात का इजहार किया। किताब तुलबा के लिए पाकिस्तान की तारीख और सकाफत के उन्वान से छापी गई। पंजाब में खसरा के 139 मुश्तबे केसेज रिपोर्ट। 24 घंटों में लाहौर में 21 बच्चों में खसरा की तस्दीक। रवां साल में अब तक 14,348 खसरा के केसेज रिपोर्ट हुए। डेंगू ने 24 घंटों में मजीद 2 अफराद को अपना निशाना बना लिया। दिन में सुकून ना रात को चैन। गुलबर्ग A3 में 2 दिन से बिजली बंद है। इलाका मकीन सुनवाई ना होने पर सरापा एहतजाज। बिजली के बाद इलाके में पानी का भी बहरान। गर्मी से बिलबिलाते मकीनों का लेस्को हुकाम से बिजली की फौरी बहाली का मुतालबा। मॉडल टाउन H ब्लॉक का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब। इलाका मकीनों को साफ पानी के हुसूल में मुश्किलात। बागड़िया रोड हाकिम टाउन का फिल्ट्रेशन प्लांट भी खराब हो गया। गंदगी और कूड़े के ढेर मौजूद, पानी के नलके भी गायब। गैर कानूनी LPG दुकानें, मिनी पेट्रोल पंप के खिलाफ क्रैकडाउन। अल्लामा इकबाल समनाबाद, गुलबर्ग, दाता जोन और रावी में कार्रवाई।
قوانین کی خلاف ورزی پر 23 کے خلاف کارروائی، سامان ضبط، 234 LPG سلنڈر، 19 ویٹ مشینیں اور 13 ری فلنگ مشینیں ضبط۔ ادھر گراں فروشوں کے خلاف بھی کارروائی، 2900 مقامات کی چیکنگ، 75 دکانداروں کو 2,42,000 روپے جرمانہ، 8 افراد گرفتار ہیں۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں لین لائن، سٹاپ لائن سر فہرست، سیف سٹی کیمروں میں 72,944 خلاف ورزیاں نوٹ، 15,333 شہریوں نے جان بوجھ کر ٹریفک سگنلز کی خلاف ورزی کی۔ ادھر کم عمر ڈرائیورز اور بغیر لائسنس ڈرائیورز کے خلاف شکنجہ تیار ہے۔ گاڑی چلانے والوں کے خلاف مقدمات کے اندراج کی تجویز، پہلی دفعہ پکڑے جانے پر کم عمر ڈرائیورز کی گاڑی اور موٹر سائیکل بند کرنے کا حکم۔ مقدمات کی مثل جمع نہ کروانے والے تفتیشی افسران کے خلاف فیصلہ، کیس میں جان بوجھ کر سکم چھوڑنے والے افسران کے خلاف مقدمات درج کرنے کا حکم۔ CCPO بلال صدیق کمیانہ کی جانب سے اندراج مقدمے کا حکم جاری کیا۔ اب تک 3 تفتیشی افسران کے خلاف مقدمات کا اندراج ہو چکا ہے۔ مریم نواز سمیت دیگر اراکین اسمبلی کے حلقوں کے نتائج چیلنج، الیکشن ٹریبیونل نے الیکشن کمیشن سے فارم 45، 46 اور 47 کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ مریم نواز، حمزہ شہباز، عبدالعلیم خان، شعیب صدیقی، اون چودھری شامل، سلمان اکرم راجہ سمیت دیگر ناکام امیدواروں کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ایرانی سفیر رضا امیری کی ملاقات، میاں نواز شریف بھی موجود تھے۔ تجارت $10 ارب تک بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا۔ ایران کا پنجاب سے گوشت کی امپورٹ 40% سے 70% تک بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ایرانی سفیر اسپیکر پنجاب اسمبلی سے بھی ملے۔ مہمان سفیر لاہور پریس کلب بھی گئے۔ پاک ایران گیس منصوبے سمیت دیگر سوالات کے جوابات دیے۔ شہروں کے ساتھ پہلی بار دیہی علاقوں کی بھی صفائی ہوئی۔ اس تسلسل کو جاری رکھنا ہے۔ صفائی کے معاملات کو عید تک محدود نہیں رکھنا۔ پنجاب کو چمکتا اور دمکتا رہنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سینیٹری ورکر سے خطاب، مسائل کے حل کا بھی یقین دلایا۔ حکومت پراپرٹی ٹیکس لیتی ہے تو پھر کوڑا ٹیکس کہاں سے آ گیا؟ ہارون اکبر کے تابڑتوڑ سوالات۔ بجٹ میں تعلیم اور صحت کے لیے کچھ نہیں رکھا گیا۔ ایک بچے کے ہی سے 3 پینسل، ایک مریض کے ہی سے 1 پیناڈول ہی آئے گی۔ اپوزیشن رکن ملک ممتاز کی تنقید۔ پیپلز پارٹی کے اراکین نے سنوائی نہ ہونے پر اپوزیشن بینچوں پر بیٹھنے کی دھمکی دے دی۔ پینل آف چیئرمین سمیع اللہ خان نے بجٹ کارروائی مکمل ہونے پر اجلاس کل تک ملتوی کر دیا۔ گورنر نے پنجاب اسمبلی سے منظور 5 ایکٹ کی منظوری دے دی۔ پولیس آرڈر، پنجاب ایگریکلچر مارکیٹنگ ریگولیٹری اتھارٹی ایکٹ منظور، پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن، پرائس کنٹرول اور سول سروینٹ ترمیمی ایکٹ 2024 کی منظوری۔ پنجاب حکومت کی عدم دلچسپی، اسٹینڈنگ کمیٹیوں، پارلیمانی سیکرٹریز کی تعیناتی کے احکامات ہوا میں اڑا دیے۔ قائمہ کمیٹیاں نہ بنائے جانے سے اسمبلی بزنس شدید متاثر ہونے کا انکشاف ہوا۔ کمیٹیوں کی تشکیل اور پارلیمانی سیکرٹریز کی تعیناتی کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ الیکشن کمیشن اور پنجاب حکومت آمنے سامنے، اختلافات پیدا ہو گئے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب میں بلدیاتی الیکشن کا عمل شروع کر دیا۔ پرانے بلدیاتی ایکٹ 2022 کے تحت یونین کونسل کی حلقہ بندیوں کا شیڈول جاری۔ پنجاب حکومت نیا بلدیاتی نظام لانا چاہتی ہے۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی 71ویں سالگرہ، پیپلز پارٹی سیکریٹریٹ لاہور میں بی بی شہید کے لیے تقریب۔ سابق گورنر مختوم سید احمد محمود، MNA مختوم مرتضی محمود کی شرکت۔ سردار ممتاز علی، قاضی احمد سعید، سردار حبیب خان گوپانگ بھی گئے۔ جیالوں میں چیرنگ کراس پر بھی محفل سجائی۔ سمینہ خالد دھرکی، اسلم گل، عزیز الرحمان چند، نوید چودھری، ریاض جٹ سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔ بھٹو کی شہید بیٹی کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کی تقریبات۔ بھارت سے 500 سکھ یاتریوں کی پاکستان آمد، بھرپور استقبال۔ یاتری اسپیشل بسوں کے ذریعے گردوارہ پنجا صاحب روانہ۔ مرکزی تقریب 29 جون کو گردوارہ ڈیرہ صاحب لاہور میں ہوگی۔ آج سال کا طویل ترین دن، مختصر رات ہوگی۔ دن کا دورانیہ 14 گھنٹے اور 2 منٹ پر محیط تھا۔ طلوع آفتاب 5:14 پر ہوا۔ غروب آفتاب 7:16 پر تھا۔
22 जून से दिन का दौरानिया कम होना शुरू हो जाएगा। और नौजवान खिलाड़ियों की सुनी गई। वजीर आजम ने मुलाजमतें देने की हदायत कर दी। स्पोर्ट्स बोर्ड ने सरकारी इदारों में खेलों के बजट की तफसीलात तलब कर ली। मुख्तलिफ खेलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाले खिलाड़ियों को नौकरियां मिलेंगी।